अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, माय नेम इज़ डॉक्टर वकार एंड यू आर वाचिंग डॉक्टर वकार's मेडिकल कॉर्नर। तो खुश आमदीद मेरे प्यारे से कंटेंट में, जिसमें मैं आप लोगों को समझाऊंगा कि अब आप क्या कर सकते हैं। हमारे पास कुछ क्वेश्चंस हैं जिनको मैं आपको बता देता हूं, जो हम इसमें बात करने वाले हैं। जिनका एमबीबीएस में एडमिशन हो चुका है, वो सोचते थे हमने एडमिशन करवाना है, हो चुका है, उनकी बात करेंगे। उसके बाद जिनके एडमिशन्स नहीं हुए एमबीबीएस में, वो आगे क्या करेंगे उनके बारे में बताऊंगा कि वो रिपीट करें क्या करें, वो उनको बताऊंगा। उसके बाद अज़रा नीद मेडिकल कॉलेज के बारे में बात करेंगे कि उनका आने वाला लाए अमल क्या होने वाला है, यूएचएस के साथ उसका क्या इंटरलिंक चल रहा है, उसकी क्लासेस स्टार्ट हो गई, इसके बारे में बात करेंगे। और फोर्थ नंबर पे बीडीएस के बारे में बात करेंगे कि बीडीएस के एडमिशन फर्दर क्या होने वाले हैं, क्या मेरिट लिस्ट लगेगी, उसके बारे में। सबसे पहले जिन बच्चों के कैंडिडेट्स के एडमिशन्स हो गए, आपको बहुत बहुत मुबारक हो। कोशिश करें आप साथ साथ से पढ़ें और अपनी स्टडीज़ को कंटिन्यू रखें। अपने दोस्त बनाने की ज़रूरत नहीं है आपको, क्योंकि विद द पैसेज ऑफ टाइम ये सब लोग आपको छोड़ के चले जाएंगे। तो अपनी स्टडीज़ पे फोकस करो, और ये जो सप्लियां वाला सिस्टम है इसको थोड़ा सा अपने आप से दूर रखो। अपना अभी से हार्ड वर्क करो ताकि आपको सप्ली को फेस ना करना पड़े। आपके पेरेंट्स ने बहुत ज़्यादा फीसें दी हैं, तो कोशिश करें प्लीज़ अपना स्टडी करें। नेक्स्ट बात करते हैं कि जिनके एडमिशन्स नहीं हुए, हम उनके बारे में, क्योंकि मैं नहीं चाहता इतनी लंबी वीडियो आप लोगों को जल्दी जल्दी चीज़ें बता दूं, मेरे पास भी टाइम कम होता है। सेकंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग कि अब जो एमबीबीएस में एडमिशन्स नहीं हुए जिनके, वो क्या करेंगे। और पाकिस्तान में भी एडमिशन हो सकता है, तो हमारे पास पाकिस्तान में भी चांसेस थे कि 7-8 सीटें थी जिस पे बिल्कुल माइनर सा मेरिट का फ़र्क था। तो उनमें 2 बच्चों का, आई थिंक 2 से 3 बच्चों ने फ़ीसें सबमिट करवाई थी, और नहीं करवाई थी। 7-8 बच्चे थे जिन्होंने फ़ीस सबमिट करवानी थी, उनमें से 2 बच्चों ने नहीं करवाई। तो उसको पिछली लिस्ट में से उन्होंने अपग्रेड कर दिया गया है, वो न्यूज़ मिल चुकी है। वो स्टूडेंट मुझसे कंटेक्ट में थे, और उन लोगों ने बताया कि सर हमारा ऐसे पॉइंट्स में फ़र्क है, तो चांसेस हैं। तो उनको मैंने बताया था अगर ऐसा हो सकता है तो हो जाएगा, लेकिन वो अनफॉर्चुनेटली 2 कैंडिडेट्स ने फ़ीस नहीं सबमिट करवाई, उन्होंने मुझे ये बताया। तो उनके कहने पे उनका एडमिशन हो चुका है। अब जिन बच्चों के एडमिशन्स नहीं हुए, उनको फर्दर क्या करना चाहिए एमबीबीएस में। परेशान नहीं होते, ज़िंदगी का एक एक्सपीरियंस है। अगर आप 2 साल के रिपीटर हैं, 3 साल के रिपीटर्स हैं, या 4 साल के भी रिपीटर हैं, तो परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं आप लोगों को एक सजेशन दूंगा, अगर आप लोग इस चीज़ को मान लेते हैं तो शायद आपकी ज़िंदगी एक अच्छे करियर पे आ सकती है। पाकिस्तान के अंदर अगर आप रिपीट करते हैं तो आपको शायद अगली बार इससे भी ज़्यादा घटिया सिस्टम देखना पड़े। यूएचएस और जो ये अज़रा नीद के पढ़े चल रहे हैं, आने वाले टाइम में ये हर मेडिकल कॉलेजेस के चलेंगे, क्योंकि अज़रा नीद मेडिकल कॉलेज के बारे में मैं आगे बताता हूँ उन्होंने क्या किया। तो मुझे नहीं लगता यूएचएस सिस्टम सक्सेसफुल होगा आने वाले टाइम में, क्योंकि ये खुद ही फेल हो गया है। इसके बच्चे जाते हैं इनके पास कोई रिप्रेजेंटेटिव नहीं है जिनको बच्चों को गाइड कर सके। उन्होंने बस एक एग्जामिनेशन कंडक्टर सिस्टम से उठा के एक एडमिशन सिस्टम के अंदर इंक्लूड कर दिया गया। तो पॉसिबिलिटी नज़र नहीं आती मुझे कहीं पे भी कि आने वाले वक्त में ये चीज़ें मैनेज कर पाएंगे। जो इस बार नहीं कर पाए वो अगले टाइम पे क्या करेंगे। बहुत सारे बच्चे डोनेशंस लेके इस बार भी एडमिशन्स हुए हैं। शायद इस्लाम मेडिकल कॉलेज से डायरेक्टली डिमांड की हैं बच्चों से। मेरे पास वॉइस रिकॉर्डिंग्स, मेरे पास सारा कुछ पड़ा हुआ है, लेकिन छोड़ो, उनको हम क्या कह सकते हैं, उनका अपना मेरिट है। और एमबीबीएस की क्लासेस के बारे में बात होगी, वो भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ। तो अब एमबीबीएस के बच्चों को क्या करना चाहिए जिनके एडमिशन्स नहीं हुए। तो ब्रदर एंड सिस्टर्स, आप लोगों को चाहिए कि आप पाकिस्तान से मूव ऑन हो जाएं, पाकिस्तान को छोड़ दें। मैं नहीं कहता कि आप चाइना जाएं, मैं नहीं कहता आप किर्गिस्तान जाएं। आप ऐसी कंट्री सेलेक्ट करें जहाँ पे आप लोगों को पढ़े लिखे, आप अनपढ़ नहीं हो। आप एजेंट्स के पास जाओगे, वो चीज़ें आप लोगों को बहुत कॉम्प्लिकेटेड कर देते हैं, प्रॉब्लम्स होती हैं। आप खुद पढ़े लिखे हो, बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिन्होंने खुद अपने एमबीबीएस में एडमिशन्स करवाए हैं, और वो जिनको शौक़ होता है वो खुद सर्च कर लेते हैं। आप ऐसा करें कि आप देखें, बहुत सारी यूरोपियन कंट्रीज़ हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा कम फीस है, स्कॉलरशिप मिल जाती हैं, एमबीबीएस करने पे स्कॉलरशिप्स मिल जाती हैं। आपको 1-2 टेस्ट देने पड़ते हैं, वो टेस्ट दे के आप, वो क्या, जो बंदा एमबीबीएस करना चाहता है, आपको कुछ ना कुछ तो उसको करना है ना, उसने अपनी ज़िंदगी को चलाना है। तो आप ट्राई करेंगे इंटरनेशनली अप्लाई करें यूनिवर्सिटीज़ के अंदर, अप्लाई करें, आपके एडमिशन्स हो जाएंगे।
اگر آپ مجھے کنٹیکٹ کریں گے میں آپ کو میڈیکل کالجز یونیورسٹیز بھی ٹرائی کروں گا، میں بتا دوں گا، لیکن 4 دن بعد کنٹیکٹ کیجیے گا، ابھی میں بیزی ہوں، آپ لوگوں کو ہر چیز سمجھا دوں گا۔ چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر لو، کتنا گائیڈ کرتا ہوں یار تم لوگوں کو۔ پاکستان میں رپیٹ کرنے کا مجھے نہیں لگتا کہ کوئی فائدہ ہو رہا ہے، اگر کوئی 2 بار کہہ رہا ہے تو کوشش کریں پاکستان کو اسکپ کر دیں۔ اگر آپ نے مائنڈ بنا لیا اپنا MBBS کرنے کا ہی تو پلیز اپنے آپ کو ٹارچر نہ کریں، اپنی فیملی کو بھی ٹارچر نہ کریں، آپ پاکستان کو چھوڑنا پریفر کریں، کیونکہ آنے والے ٹائم میں پاکستان کے اندر جتنی سیچوریشن ہو چکی ہے MBBS کی، مجھے نہیں لگتا کہ آپ یہاں پہ اب 1 سال کے بعد پھر MBBS میں آئیں گے اور وہ چیز آپ مل جائے گی، مجھے نہیں لگتا۔ MBBS اب وہ خجل ہو چکا ہوا ہے پاکستان میں، اب ہر گلی میں 2 ڈاکٹرز بیٹھے ہوئے ہیں، یہ کوئی اتنی پریمیم ڈگری نہیں رہ گئی جو پہلے پریمیم ڈگری ہوتی تھی۔ جیسے ہم آئی فون کو لگا لیں نا کہ ہم آئی فون یوزر ہیں تو ہم آئی فون ہی لیں گے، اسی طرح سوچتے تھے کہ اگر ہم ڈاکٹر ہیں تو ڈاکٹر ہی بنیں گے کچھ بھی ہو جائے، لیکن اب وہ چیزیں رہی نہیں ہیں۔ تو پلیز ٹرائی کریں کہ آپ اس چیز کو اگر کرنا ہی ہے تو فوراً سے کریں، یہ میری بیسٹ سجیشنز ہیں، پلیز اس کو مان لیں۔ اب بات کرتے ہیں کہ کلاسز کب سے سٹارٹ ہونی تھی۔ کلاسز انشاءاللہ یہ انہوں نے کہا تھا کہ فرسٹ ویکس میں ہم کلاسز سٹارٹ کر دیں گے، تو مجھے لگتا ہے کہ جلد سے جلد کلاسز سٹارٹ ہو جائیں گی، کیونکہ آفیشیلی نوٹس کے بعد تو یہی ڈیٹس انہوں نے کنفرم کی ہوئی تھی، اور BDS کی نیکسٹ منتھ کی ہوئی تھی، تو کمپائل کر کے یہ ڈیٹس وہ آپ لوگوں کو اناؤنسمنٹ دے دیں گے، کالجز میں آپ کنٹیکٹ کریں وہ آپ لوگوں کو ایگزیکٹ ڈیٹ انفارمیشن کے ساتھ پرووائڈ کر دیں گے، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور لیٹس ٹاک اباؤٹ کہ اب BDS کا کیا ہونے والا ہے، BDS کے بچوں کا کیا۔ ازرا نیت کا میں لاسٹ پہ بتاتا ہوں، چلے میں ازرا نیت کا پہلے بتا دیتا ہوں۔ ازرا نیت جو میڈیکل کالج ہے اس کے اندر 29 کینڈیڈیٹس نے پہلے UHS نے لسٹ لگا کے 29 کینڈیڈیٹس کے ایڈمیشنز وہاں پہ کروائے تھے، لیکن ازرا نیت نے اس بات کو ایکسیپٹ نہیں کیا، تو ان لوگوں کو پھر UHS نے اب ڈفرینٹ میڈیکل کالجز میں ایڈجسٹ کیا، کہیں پہ ویکینٹ سیٹس تھے، کہیں پہ کچھ تھا، کسی نہ کسی طریقے سے ان کو ایڈجسٹ کر دیا۔ اس کے بعد جو ویٹنگ سے اب UHS کے اندر آئے ہیں لوگ، ان کو بھی UHS اب کوئی نہ کوئی کرے گا چینجنگ، اس کی ایڈمیشنز اس کا پروسیس کرے گا۔ اب ازرا نیت میں وہ کہہ رہا، ازرا نیت میڈیکل کالج کے جو ان کا مینجمنٹ ہے انہوں نے خود ایڈمیشنز کروائے ہیں، جیسے ریگولرلی ایڈمیشنز ہوتے تھے پچھلے سالوں میں، انہوں نے ویسے ایڈمیشنز کروائے ہیں، کسی سے ڈونیشنز لی ہیں، کسی سے ویسے کروائے ہیں، بہت سارے کم بچے ہیں، اور وہاں پہ جا کے آبزرو کریں گے تو بہت لو میرٹ کے کینڈیڈیٹس ہیں جن کے ایڈمیشنز وہاں پہ ہوئے ہیں، یعنی کہ انہوں نے پلیس ہی کو نہیں مانا، اور کورٹ سے کیس بھی آئی تھنک وہ جیت چکے ہیں، مجھے کچھ انفارمیشنز ملی تھی، لیکن ٹائم نہ کم ہونے کی وجہ سے میں ان سے بریفلی انفارمیشن نہیں لے سکا۔ تو آنے والی ویڈیوز میں شاید میں ان کے ایک دو ویڈیوز بنا دوں۔ BDS کی ویڈیوز تو لگیں گی نا، آگے BDS کا تو میں بتاتا رہوں گا، BDS کی کب کلاسز سٹارٹ ہوں گی اور کب ایڈمیشنز، آج شاید ان کی BDS کی میرٹ لسٹ بھی لگ جائے گی، بلکہ آج میرٹ لسٹ ڈسپلے ہو جائے گی۔ تو سب سے امپورٹنٹ چیز کہ اب ان لوگوں کو بھی ایڈجسٹ کر دیں گے، اور یہ UHS کی تو اس بار رسپانسبلٹی ہے اس کو ہینڈل کرنا، تو انشاءاللہ وہ ہینڈل کرنے کی ٹرائی تو کرے گی۔ اب وہاں پہ بھی تو اب ہر انسان تو اچھا نہیں ہوتا، تو پریشان نہ ہو، ہر انسان برا نہیں ہوتا، آپ کے لیے کچھ نہ کچھ ہیلپ آؤٹ کریں گے وہ لوگ۔ BDS کی کلاسز نیکسٹ منتھ ہے مارچ میں، اور پورا فیب اس کی لسٹیں لگیں گی، 5th لسٹ لگنے والی ہے، آج شاید شام تک لگ جائے، رات 11-12 بجے تک اس کی لسٹ لگ جائے، اس کا میرٹ ڈراپ ہوگا، ڈیفینیٹلی ہوگا، کافی زیادہ میرٹ ڈراپ ہوگا، انہوں نے ایڈمیشنز کروانے ہیں بچوں کے، لسٹنگ کمپلیٹ کرنی ہے۔ 5th لسٹ کے بعد چانسز ہیں کہ 6th لسٹ بھی لگے، چانسز ہیں، کیونکہ اس بار تو انہوں نے فائنل لسٹ MBBS کے ساتھ بہت غلط کی ہے، چھوڑیں میں اس کے بارے میں ویڈیوز بنا چکا ہوں۔ تو جی ہاں، میرٹ لسٹ لگیں گی BDS کی، پریشان نہ ہوں، اور کوئی بھی انفارمیشن لینی ہے مجھے انسٹا ہینڈل پہ، آپ میری جب YouTube کھولیں گے نا تو YouTube کے بالکل جب میرا پیج کھلے گا وہاں پہ میرا Instagram ہینڈل ہے، وہاں سے مجھے ٹیکسٹ کر سکتے ہیں ڈائریکٹلی آ کے Instagram پہ، میں آپ کو سمجھا دوں گا، بہت سارے میں سب کو رپلائی کرتا ہوں، پریشانی والی بات نہیں ہے، اور کوشش کرتا ہوں کہ ہر انسان کو رپلائی کروں، کوئی 4-5 گھنٹے لیٹ ہو جاتا ہے لیکن وہ کروا دیتا ہوں۔ اب چینل کو سبسکرائب کر لے، بیل آئیکن کو دبا لے، لیٹسٹ آنے والی تمام اپڈیٹس اب تک پہنچ سکے۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ، اللہ حافظ، گڈ بائے۔